अस्सलाम वालेकुम। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। चीन में पाकिस्तान के सफ़ीर का सीएमजी को खुसूसी इंटरव्यू। साल 2023 में चीन की कुल खुर्दा फरोख्त 47.1 ट्रिलियन युआन तक पहुंच गई। चीन की जानिब से मशरिक़ वस्ता में कशीदगी कम करने की अपील। और अब खबरें तफसील के साथ। आम आवाम के मामलात सबसे अहम हैं। कमरी साल के आखिरी महीने के 22वें दिन सदर मुमलिकत शी जिनपिंग ने थियानजिन शहर के ज़िला शी चिंग के शिनको कस्बे के डी लियोपो गांव जाते हुए आफात से मुतासरा लोगों से मुलाकात की। गांव में मोहतरम सदर साहब डो हो गोंग के घर गए। उन्होंने ख़ानदान के बुज़ुर्गों से मुसाफा किया। बातचीत के दौरान सदर साहब ने उनसे रोज़मर्रा के मामूलात के बारे में पूछा और एहतियात से रहन सहन के खर्च का हिसाब लगाया। सदर शी जिनपिंग से मुलाकात ने इस ख़ानदान को पुरजोश कर दिया और उन्हें मुस्तकबिल के बारे में ज़्यादा पुरएतमाद बना दिया। डो होंग गोंग का कहना था, हमें यकीन है कि हमारी मुस्तकबिल की ज़िंदगी बेहतर से बेहतर और मज़ीद खुशहाल होगी। याद रहे कि 2023 में अचानक आने वाले सैलाब की वजह से ये गांव, जो बीजिंग और तियानजिन के लिए सब्जियां फराहम करता है, शदीद मुतासर हुआ। अब चंद महीनों में इस गांव की तामीर नौ हो चुकी है। चीन में पाकिस्तान के सफ़ीर खलील हाशमी ने हाल ही में सीएमजी को एक खुसूसी इंटरव्यू दिया। उन्होंने चीनी कौम को स्प्रिंग फेस्टिवल और चीनी नए साल की आमद पर मुबारकबाद दी। उनका कहना था कि चीन पाकिस्तान चारों मौसमों की दोस्ती गुज़िश्ता 7 दहाइयों पर मुहित है और दोनों ममालिक ने हर मौके पर एक दूसरे का भरपूर साथ दिया है। चीन की जानिब से पेश करदा बेल्ट एंड रोड ने गुज़िश्ता 10 साल में बहुत से ठोस समरात हासिल किए हैं। सी पैक, जो कि BRI का एक फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है, इसकी वजह से पाकिस्तान ने इक़्तिसादी और समाजी मैदान में काफ़ी फ़वाइद हासिल किए हैं। ख़ास तौर पर इंफ्रास्ट्रक्चर और एनर्जी के मैदान में चीन के ताउन से कई प्रोजेक्ट्स तकमील को पहुँचे हैं और अब सी पैक के अगले मरहले का आगाज़ हो रहा है। उनका कहना था कि इस तमाम अरसे के दौरान चीन पाकिस्तान दोस्ती मज़ीद गहरी हुई है और मुख्तलिफ शोबों में फ़रीक़ैन के माबैन फ़ायदामंद ताउन जारी है और आइंदा आने वाले अरसे में इक़्तिसादी, समाजी और दीगर हवालों से ये ताउन मज़ीद गहरा होगा। 6 फरवरी को वजारत ख़ारजा के तर्जुमान वांग वैनबेन ने यौमिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि जश्न बहार हज़ारों ख़ानदानों के दोबारा मिलने का एक चीनी लम्हा है और ये एक बैनुल-अक़वामी तातील भी है जो पूरी दुनिया में मनाई जाती है। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली की जानिब से चीनी कमरी साल नौ को अक़वाम मुत्तहिदा की तातील करार देने की करारदाद मंजूर किए जाने के बाद पहला जश्न बहार मनाया जा रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा की फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन और वियना में अक़वाम मुत्तहिदा के हेडक्वार्टर्स ने हाल ही में पहली बार सरकारी तौर पर चीनी नए साल का जश्न मनाया। इस वक्त दुनिया भर के तकरीबन 20 ममालिक ने जश्न बहार को कानूनी तातील करार दिया और दुनिया की आबादी का तकरीबन 5वां हिस्सा मुख्तलिफ शक्लों में ये त्यौहार मनाता है। ये खुशी की बात है कि दुनिया भर के ममालिक एक खुशगवार जश्न के माहौल का इश्तराक करते हैं और शानदार और रंगीन चीनी सकाफ़त का तजर्बा करते हैं। मकामी वक्त के मुताबिक 5 फरवरी को चाइना मीडिया ग्रुप स्प्रिंग फेस्टिवल गाला की प्रोमोशनल वीडियो रूस के दूसरे बड़े शहर सेंट पीटर्सबर्ग के वस्तानिया स्क्वायर पर बड़ी स्क्रीन पर पहली बार नशर की गई है। यह स्क्वायर सेंट पीटर्सबर्ग में एक मशहूर सयाहती मकाम है और इसमें लोगों का सबसे बड़ा बहाव है। 2024 में सेंट पीटर्सबर्ग शहर की हुकूमत ने चीनी नए कमरी साल को मनाने के लिए सरगर्मियों का एक सिलसिला तरतीब दिया, जिसमें मज़कूरा सरगर्मी के अलावा चीन रूस का मुश्तरका कॉन्सर्ट भी शामिल है। सेंट पीटर्सबर्ग के मेयर अलेक्जेंडर बेकॉफ ने चीनी नाजरीन को जश्न बहार की मुबारकबाद के लिए एक वीडियो रिकॉर्ड की। सेंट पीटर्सबर्ग के अलावा रूस के दारुल हुकूमत मॉस्को के वस्त में मुतअद्दिद बार आउटडोर स्क्रीनें भी फरवरी के अवाइल से स्प्रिंग फेस्टिवल गाला से मुतालिक नशरियात कर रही हैं। वाज़ेह रहे कि 2024 में चाइना मीडिया ग्रुप स्प्रिंग फेस्टिवल गाला पहली बार रूसी टीवी और नए मीडिया पर लाइव नशर किया जाएगा। रूसी बोलने वाले खित्ते का सबसे बड़ा सोशल मीडिया VK, जिसमें फ़ाल सारिफिन की सबसे ज़्यादा तादाद है, 9 फरवरी को अपने नए मीडिया क्लाइंट पर पूरे स्प्रिंग फेस्टिवल गाला को लाइव नशर करेगा। चीन की रियासती काउंसिल के दफ्तर इत्तलात की जानिब से 6 तारीख को मुनक्किदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में नायब वज़ीर तिजारत शेंग चियोफेंग ने मुतारिफ़ कराया
کہ 2023 میں صارفین کے سامان کی کل خوردہ فروخت 47.1 ٹریلین یوان رہی اور اس میں 7.2% کا اضافہ ہوا، اور اس کی اقتصادی ترقی میں شراکت کی شرح 82.5% تک پہنچ گئی۔ 2023 میں ملک کی آن لائن خوردہ فروخت 15.4 ٹریلین یوان رہی، جو مسلسل 11 سالوں سے دنیا میں پہلے نمبر پر ہے۔ فزیکل گڈز کی آن لائن خوردہ فروخت میں 8.4% اضافہ ہوا، جو کل خوردہ فروخت کا 27.6% ہے۔ 5 فروری کو چینی کوسٹ گارڈ نے فلپائن کے کوسٹ گارڈ کے ایک جہاز کو بھگا دیا جو جزیرہ ہوانگ یین سے ملحقہ پانیوں میں گھس آیا تھا۔ 5 فروری کو فلپائن میں چینی سفارت خانے کے ترجمان نے ایک رپورٹر کے سوال کا جواب دیا اور فلپائن میں چینی ہیکرز کے نام نہاد سائبر حملے کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ فلپائن کے انفرادی عہدیداروں اور میڈیا کی طرف سے کی گئی بدنیتی پر مبنی قیاس آرائیاں اور بے بنیاد الزامات انتہائی غیر ذمہ دارانہ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ چینی حکومت ہمیشہ سائبر حملوں کی مختلف شکلوں کی سختی سے مخالف رہی ہے اور قانون کے مطابق ان کے خلاف کریک ڈاؤن کرتی ہے، اور کسی بھی ملک یا فرد کو چین کے اندر یا چین کی بنیادی تنصیبات کو استعمال کر کے سائبر حملوں جیسی غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث ہونے کی اجازت نہیں ہے۔ ترجمان نے کہا کہ فلپائن کے انفرادی عہدیداروں اور میڈیا نے بغیر حقائق کے چین پر بدنیتی پر مبنی قیاس آرائیاں اور بے بنیاد الزامات لگائے ہیں اور اسے چین فلپائن کے سمندری تنازعات سے بھی جوڑ دیا ہے۔ ایسے الفاظ اور اعمال انتہائی غیر ذمہ دارانہ ہیں۔ ترجمان نے کہا کہ سائبر سیکیورٹی ایک عالمی چیلنج ہے جس کے لیے تمام ممالک کے درمیان تعاون کی ضرورت ہے۔ چین اس بات کی وکالت کرتا ہے کہ تمام ممالک مشترکہ طور پر مذاکرات اور تعاون کے ذریعے سائبر سیکیورٹی کی حفاظت کریں۔ 28 جنوری کو اردن میں امریکی فوجی اڈے پر ہونے والے حملے کے جواب میں امریکی فوج نے حال ہی میں عراق اور شام میں متعدد اہداف پر فضائی حملے کیے۔ 5 فروری کو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے اس واقعے پر ایک ہنگامی اجلاس منعقد کیا۔ اقوام متحدہ میں چین کے مستقل مندوب چانگ جون نے اجلاس میں کہا کہ امریکہ اور دیگر ممالک کی فوجی کارروائیاں بلا شبہ خطے میں نئی افراتفری کو جنم دے رہی ہیں اور تضادات میں مزید شدت پیدا کر رہی ہیں۔ مشرق وسطیٰ کی صورتحال پہلے ہی انتہائی خطرے کے دہانے پر ہے اور عالمی برادری کے لیے یہ ایک فوری کام ہے کہ وہ کشیدگی میں کمی لائے اور تنازع کو بڑھنے سے روکے۔ چانگ جون نے کہا کہ ایک پیچیدہ صورتحال کے پیش نظر ہمیں یہ معلوم کرنا ہوگا کہ چاہے وہ مشرق وسطیٰ ہو یا کہیں اور، کون دھمکیاں دے رہا ہے، کون اندھا دھند طاقت کا استعمال کر رہا ہے اور کون رائے عامہ کو گمراہ کر رہا ہے۔ ان مسائل پر حقائق کا احترام کرنا، انصاف کو برقرار رکھنا اور اصولوں کی پاسداری ضروری ہے۔ ہم کسی کو بھی اونچی آواز میں لہجہ رکھنے کی اجازت نہیں دے سکتے اور نہ ہی کوئی ایک طاقت کوئی حتمی بات کہہ سکتی ہے۔ ہم متعلقہ ممالک سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ سیاسی عزم کا مظاہرہ کریں، علاقائی امن و استحکام کو برقرار رکھنے کے لیے مزید ٹھوس اقدامات کریں اور خود غرض جغرافیائی سیاسی حساب کتاب کو کم کریں اور اپنا تعمیری کردار ادا کریں۔ 5 فروری کو اسرائیلی وزیر دفاع نے کہا کہ اسرائیلی فوج نے فلسطینی اسلامی مزاحمتی تحریک حماس کے نصف عسکریت پسندوں کو ختم کر دیا ہے۔ وزیر نے اس دن تل ابیب میں وزارت دفاع کے ہیڈ کوارٹرز میں منعقدہ ایک پریس کانفرنس میں کہا کہ حماس کی 24 بٹالینز میں سے 18 کو شکست ہو چکی ہے۔ غزہ میں حماس کے رہنما یحییٰ سنوار فرار ہیں اور غزہ کی پٹی میں اسرائیلی فوجی کارروائیاں کئی ماہ تک جاری رہیں گی۔ اسرائیلی حکومت کے انفارمیشن آفس کی طرف سے 5 تاریخ کو جاری کردہ ایک رپورٹ کے مطابق اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو نے اس دن کہا تھا کہ اسرائیل کے پاس غزہ کی پٹی میں حماس کو مکمل طور پر شکست دینے کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے، کیونکہ یہ اسرائیل کی سلامتی کو یقینی بنانے اور امن معاہدے تک پہنچنے کے لیے ضروری ہے۔ اور خبروں کے اختتام سے پہلے خاص خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر۔ چین میں پاکستان کے سفیر کا CMG کو خصوصی انٹرویو۔ سال 2023 میں چین کی کل خوردہ فروخت 47.1 ٹریلین یوان تک پہنچ گئی۔ چین کی جانب سے مشرق وسطیٰ میں کشیدگی کم کرنے کی اپیل۔ یہ تھیں اب تک کی اہم خبریں۔ رضوان عباسی کو اجازت دیجیے۔ مزید خبروں کے لیے دیکھیے ہماری ویب سائٹ، پتہ ہے urdu.cri.cn۔